जबूती में इज्तिमा था, इज्तिमा खत्म हो गया, हबशा के लोग 250-300 आए हुए थे, वो ठहरे हुए थे, हम भी ठहरे हुए थे। तो उन्होंने कहा जी आप हमसे थोड़ी सी बात करें। मैंने कहा इज्तिमा हो गया, माशाल्लाह आपने बहुत बयाना सुन लिए, अब आप बताओ आप जज्बा क्या बना, क्या करोगे जाकर। हर एक से पूछा, हर एक बता रहा है अब यूं करेंगे, ऐसे करेंगे। एक बुजुर्ग बड़ी उम्र को 60-65 साल उम्र खड़े हो गए, रोने लग पड़े। मैंने कहा क्या हुआ? तो उसका रोना ना रुके। हुआ क्या आपको? कहता मैं पहली दफा आया हूं इज्तिमा में और मेरी 60 से ऊपर उम्र हो गई और मुझे अल्लाह ने बड़ी सलाहियत दी, बड़ी इस्तेदाद दी, बड़े मेरे ताल्लुकात थे और मैं पहली दफा इज्तिमा पर आया और मुझे बात समझ में आई और मुझे जिंदगी का मकसद समझ में आया। मुझे अफसोस ये हो रहा है कि मुझे ये काम उस वक्त मिल रहा है जब मेरी जिंदगी की शाम हो गई। मुझे अफसोस है, काश ये मुझे काम पहले मिल जाता, मैं अपनी जिंदगी इस काम पर लगा देता। ये बरकत की बात नहीं है कि इज्तिमा पे आए थे, हाँ जी मैं भी आया था जी, हाँ जी मैंने बयान सुना था आपका, बहुत से बात करते मैंने बयान सुना था। बयान तो हुआ, इज्तिमा में तो आए, अब करना क्या है भाई? एक साथ इज्तिमा से वापस जा रहा था, रायबरेली इज्तिमा से। मैंने कहा माशाल्लाह 3 दिन रहे, बयाना सुने, बातें सुनी, मुज़ाकरे सुने, अब वापस जाके क्या करोगे? अब जवाब सुनो उसका। कहता अगले साल इज्तिमा पे फिर आऊंगा। तो मैंने कहा साहब भाई इज्तिमा किस लिए है? एक साथी जो ना रायबरेली इज्तिमा पे, तो मैंने उसे पूछा माशाल्लाह कहाँ सफर हुआ आपका? कहते मेरा तो कोई सफर नहीं हुआ। मैंने 4 माह कब लगे? कहे मेरे को नहीं 4 माह लगे। अरे चिल्ला तो लगा होगा ना? कहना मेरे चिल्ला भी कोई नहीं लगा। और भाई सिरोजे तो लगते होंगे? कहता ना सिरोजा भी कभी नहीं लगा। अच्छा मैं इज्तिमा में पहली दफा आए हो? कहते नहीं मैं तो 20 साल से आ रहा हूं। भाई आना मुबारक, एक आदमी इज्तिमा में भी ना आता हम क्या कर लेते भाई? इज्तिमा पे आए बड़ी बात है, सच्ची बात है, ये इज्तिमा नेमत है, ये खैर है, यहां आना, इन बातों का कहना सुनना ये नेमत है, इसकी कदर क्या है, बात को समझें। 2 लाख की घड़ी हो, 4 लाख की घड़ी हो, कहीं गुम हो गई हो, आदमी पर कितना बोझ होता है। अगर उसे कहीं अलमारी के नीचे, मेज के नीचे पड़ी हुई नजर आए ना वो घड़ी, तो जब घड़ी नजर आएगी तो वो घड़ी मिल गई, कैसा खुश होगा। हदीस में आता है भली बात, खैर की बात मोमिन की गुमशुदा चीज की मानिंद है, जब उसे खैर की बात मिलती है वो लपक के लेता है कि वाह वाह कैसी अच्छी बात मिल गई। ये नेमत है, लेकिन किस लिए है ये इज्तिमा? जिस मस्जिद से ना पूरी बस आई इज्तिमा पे, उसी मस्जिद की सरोजे की जमात निकली नहीं महीने में। तबलीग क्या है? पूरा दीन जिंदा हो, पूरी दुनिया में जिंदा हो, सारे इंसानों को हिदायत मिले, मस्जिदें आबाद हो, 100% लोग नमाजी बने, घरों के अमाल जिंदा हो, मस्जिदों के अमाल जिंदा हो, चिल्ले की जमात जा रही, 4 माह की जमात जा रही, सरोजे की जमात जा रही, साल 7 माह की जमात जा रही, जमातें आ रही, जमातें जा रही, मस्जिदें आबाद हो। हर एक को मस्जिद से जोड़ना है। जो मस्जिद से जुड़ेगा वही दीन से जुड़ेगा, जो दीन से जुड़ेगा वही अल्लाह से जुड़ेगा। जो मस्जिद से कटा वो दीन से कटा, जो दीन से कटा अल्लाह से कट गया। मस्जिदें आबाद करना है। इन्ना लिल मसाजिद औतादा, बाज लोग मस्जिदों के खोटे गायब हो जाए फरिश्ते तलाश करते किधर गए, बीमार हो जाए फरिश्ते आदत करते, परेशान हो जाए फरिश्ते उनकी आनत करते, मस्जिदों के खोटे। आज मस्जिदें सिर्फ नमाज के लिए समझी जा रही, नमाज से पहले ताला, नमाज के बाद ताला। मोहम्मद रहमतुल्लाह फरमाते हर मस्जिद मस्जिद नबी की शाख है, हर मस्जिद में वो अमाल हो जो मस्जिद नबी में होते थे। मस्जिद नबी में सिर्फ नमाज नहीं थी, सीखना सिखाना था, जिक्र इबादत थी, जमातों का आना था, रवाना करना था, आने वालों के हालात सुने जा रहे, जाने वालों को हिदायत दी जा रही, मशवरे हो रहे, आने वालों की खिदमत हो रही, ये सारे अमाल मस्जिदों में जिंदा हो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु मदीना मुनव्वरा बाजार में गए, लोगों से फरमाया तुम लोगों को किस चीज ने आजीज बना रखा है? क्या हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिरास में से तुम हिस्सा लेना नहीं चाहते? क्यों नहीं? कि हुजूर की मिरास तकसीम हो रही मस्जिद में, तुम यहां बैठे हो। सब भागे मस्जिद की तरफ, हुजूर की मिरास में से हिस्सा मिल जाए। वापिस आए,
کہ حضرت وہاں تو کچھ تقسیم نہیں ہو رہا. اچھا کیا ہو رہا تھا؟ کچھ لوگ نماز پڑھ رہے تھے، کچھ لوگ ذکر تلاوت میں لگے ہوئے تھے، کچھ سیکھنے سکھانے میں حلال حرام کا مذاکرہ ہو رہا تھا، تقسیم کچھ نہیں ہو رہا تھا. فرمایا افسوس ہے تم لوگوں پر، یہی تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث ہے. یہی تو میراث ہے. انبیاء کی میراث دراہم تو نہیں، دنانیر تھوڑا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے جو مسجد جاتا ہے کس لیے؟ خیر کی بات کو سیکھنے کے لیے یا خیر کی بات کو سکھانے کے لیے. اس میں نماز کا تذکرہ نہیں ہے. جو مسجد جاتا ہے خیر کی بات سیکھنے کے لیے، خیر کی بات سکھانے کے لیے، اللہ کے نبی نے فرمایا اس آدمی کو اس حاجی کا ثواب ملے گا جس کا حج کامل ہو، جس کا حج کامل ہو. مسجدیں آباد کریں، مسجدوں کو وقت دیں. اس روزے کی جماعت کیسے نکلے گی؟ چلے کی جماعت کیسے نکلے گی؟ 3 چلے کی جماعت کیسے نکلے گی؟ 7واں کی جماعت کیسے نکلے گی؟ مسجدیں کیسے آباد ہوں گی؟ 100 لوگ نمازی کیسے بنیں گے؟ گھروں کے اعمال جب کچھ لوگ ہوں مسجدوں میں جس کام کو اپنا کام سمجھیں، اس کام پر دل دماغ دیں، جان مال لگائیں، قوت لگائیں، صبح شام لگائیں. اس لیے ٹھیک ہے بھائی روزہ لگ گیا، بہت مبارک جی، میں اگست میں شریک ہوں، بہت مبارک بھائی. یہ جان بچانے کا کام نہیں، کھپانا. سائیکل لینے جا رہے ہیں تو کتنے پیسے جیب میں ڈالیں گے؟ 10-15 ہزار. موٹر سائیکل لینے جا رہے ہیں تو کتنے؟ 50-60-70 ہزار. گاڑی لینے جا رہے ہیں تو کتنے؟ کئی لاکھ. بھائی ہمارا کام کیا ہے؟ روزے کی جماعت نکل جائے، اجتماع میں آ جائیں، ہمارا پورا دین زندہ ہو، پوری دنیا میں زندہ ہو، سارے انسانوں کو ہدایت ملے، اللہ کا کلمہ بلند ہو، مسجدیں آباد ہو، گھروں کے اعمال زندہ ہو، سب توبہ کریں، سب کی زندگی بدلے. اس کے لیے کتنا وقت چاہیے بھائی؟ مولانا جمشید صاحب رحمۃ اللہ نے ایک مثال دیا کرتے تھے کہ ایک آدمی نا شہری آدمی تھا، دیہاتوں میں کہیں چلا گیا تو کسی دیہاتی نے دیکھا، انہوں نے کہا بابو آدمی ہے، پیسے بڑے ہوں گے، چھین لینے چاہیے. اب ہتھیار تھا کوئی نہیں اس کے بعد. اس کو نظر آیا گنے کا چھلکا. کیا نظر آیا؟ گنے کا. اب گنے کا چھلکا اس نے اٹھایا اور اس کے پاس گیا، کہتا بھائی جو کچھ ہے نکال دو، جو کچھ ہے. اور ہاتھ میں کیا پکڑا ہوا ہے؟ گنے کا چھلکا. اسے جیب میں ہاتھ ڈالا، 1 روپیہ نکال کے دے دیا اسے. انہوں نے کہا صرف 1 روپیہ؟ انہوں نے کہا بھائی اپنا ہتھیار بھی تو دیکھ تو. جیسا تیرا ہتھیار ویسی وصولی، تو جیسی محنت ویسی. میرے بھائی یہ برکت کا کام نہیں ہے. برکت ٹھیک ہے، آنا مبارک، کبھی روزہ لگ گیا مبارک، اجتماع میں پڑھا مبارک، لیکن یہ کام شور کرنے کا. مفتی صاحب رحمۃ اللہ مثال دیا کرتے تھے، بس خراب ہو گئی، ڈرائیور نے کہا اتر کے دھکا لگاؤ. اب 30 آدمی دھکا لگا رہے، بس ہل نہیں رہی. پیچھے کنڈکٹر نے دیکھا جا کے بس کیوں نہیں ہل رہی، 30 آدمی دھکا لگا رہے. تو کیا دیکھا؟ 2 آدمی دھکا لگاتے ہوئے لال پیلے ہو رہے ہیں، پسینے پسینے ہو رہے ہیں، برا حال ہو رہا ہے. باقیوں نے برکت کے لیے ہاتھ رکھا ہوا ہے. یہ تبلیغ ہوتی ہے نا، بہت ساری برکت پارٹی ہے. برکت بے شک برکت ہے، اس میں کوئی شک نہیں. آپ کیا کہتے ہو کہ برکت کے لیے 1 لقمہ کھا لو باقی پیٹ تو اللہ بھرے گا؟ یہ پیٹ بھر کے کھاتے ہیں. پیٹرول پمپ پہ جا کے یہ تھوڑا کہتے ہیں 1 لیٹر برکت کے لیے ڈال دو باقی پہنچانا تو اللہ نے. برکت کے لیے تھوڑا سا بیسٹ کر لو باقی ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں. جان کھپائے، جان بچا کے لے کے کہاں جائیں گے؟